करीबी गांव के चाचा फकीर हुसैन का हमारे यहाँ बहुत आना जाना था। गांव के कई लोगों ने बताया कि उसके यहाँ कई साल तक औलाद न हुई, तो वो मुख्तलिफ दरगाहों के चक्कर काटने लगा। एक पीर साहब का तावीज़ या दुआ कारगर साबित हुई और चौधरी फकीर हुसैन के यहाँ बेटे की वलादत हुई, जिसका नाम पीर साहब के तावीज़ की करामत के हवाले से पीरा देता रखा गया। पीरा देता शुरू से ही ज़हीन और मेहनती था। मैट्रिक में बहुत अच्छे नंबर लिए, तो वालिद ने लाहौर के गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिल करा दिया। पीरा देता मेरा दोस्त और कॉलेज में मेरा हॉस्टल फेलो भी था। इधर उसने एमए का इम्तिहान पास किया और उधर करीबी गांव के बड़े चौधरी खुदा बख्श की बेटी का रिश्ता आ गया, जो उनसे बहुत छोटे जिम्मेदार चौधरी फकीर हुसैन ने बड़ी खुशी से कबूल किया और दोनों की शादी कर दी। चौधरी खुदा बख्श की बेटी रशीदा 6 जमात से ज्यादा न पढ़ सकी थी, लेकिन बड़ी समझदार और खानादारी की माहिर थी। पीरा देता ने मुझसे 2 साल बाद सीएसएस का इम्तिहान दिया और फॉरेन सर्विस के लिए मुंतखब हो गया। कई दोस्तों का ख्याल है कि फॉरेन सर्विस एकेडमी में पहुंचकर, लेकिन ज़्यादा शायद बताते हैं कि सिविल सर्विसेज एकेडमी में जाते ही वो पीरादेता से पीढ़ी चौधरी हो गया था। सर्विस में आने के बाद पीरादेता ज़्यादा संजीदा और रिजर्व हो गया, जबकि उसकी बेगम भाभी रशीदा चौधरानियों की तरह खुले दिल की फराख दिल और पुरखलूस खातून थीं। दोनों के दरमियान इंटेलेक्चुअल गैप खासा था, जिसकी वजह से घर में छोटा मोटा झगड़ा या इटमटक्का लगा रहता था। दोनों एक दूसरे की शिकायत मुझसे बड़ा तकल्लुफ़ कर लेते थे। पिछले दिनों का वाकया है, मैं उनके घर पहुंचा तो अजीब नक्शा था। यूं समझ लें कि जंग का सा सामान था। बेगम के हाथ में डोई और शोहर के हाथ में सोटी थी, जिसकी मदद से वो बेगमाती जारहियत से बचने की कोशिश कर रहा था। बेगम डोई और शोहर सोटी बकफ। बेगम जारहाना अंदाज में पेशकदमी कर रही थी और शोहर मुदाफियाना अंदाज में पसपाई इख्तियार कर रहा था। वो मुझे देखते ही आवाज़ बुलंद बोला, भाई साहब फौरन मुदाखलत करें और फरीक मुखालफ को डिसआर्म कराएं। मैंने मुदाखलत की कोशिश की, मगर डोई बरदार भाभी वेपन रखने पर तैयार न हुई। वो अपने मौक़िफ़ पर कायम थी और उसका दो टोक अंदाज में इजहार कर रही थी कि अज तक करेले ही पकन गए। अब हमारा दोस्त के सिफारतकार था। उसने मज़ाकरात की दुआई देते हुए कहा कि कुछ भी हो, फैसला मज़ाकरात के ज़रिए होना चाहिए। मैंने फिर फ़रीक अव्वल की तरफ रुजू किया और उन्हें अपने मौक़िफ़ में लचक पैदा करने पर आमादा करने की कोशिश की, मगर ये कोशिश भी नाकाम रही और वो बवांगे दोहल करेलों के हक़ में आवाज़ बुलंद करती रहीं। इस पर फ़रीक दोम ने अपने मौक़िफ़ की मज़ीद वज़ाहत करते हुए कहा, मैं बारहा आपकी भाभी को आगाह कर चुका हूँ कि मुझे इतवार की मीटिंग, विग बरदार सियासतदान और करेले बिल्कुल पसंद नहीं, इसलिए इन्हें मेरे जज़्बात का ख़्याल करना चाहिए। भाभी कहने लगी, भाईजान ये हर रोज़ भिंडी खाता है, मुझे भिंडी ज़हर लगती है, मगर मैंने कभी एतराज़ नहीं किया। इस पर हमारा दोस्त पीटी बोला, दरअसल कभी किसी ने भिंडी की असल खूबियों को उजागर नहीं किया, इसीलिए भिंडी को आज तक उसका असल मुकाम नहीं मिल सका। तो तुम भिंडी को ताज पहनाकर तख्त पर बिठाना चाहते हो या उसे ब्याह कर घर लाना चाहते हो? बेगम ने ज़रा गुस्से से कहा। तो शौहर कहने लगा, देखो जी, करेले इशू का कोई आउट ऑफ बॉक्स हल ढूंढा जा सकता है, मगर इसके लिए फ्री कैन को मुज़ाकरात की मेज़ पर आना होगा, ताकि एक दूसरे का मौक़िफ़ समझने में आसानी हो। इस मौका पर भाभी ने डोई सीधी करके फिर ललकारा, तो फिर मौक़िफ़ अच्छी तरह समझ लो, आज करेले ही पकेंगे। डिप्लोमेट शौहर पहले ही बहुत मोहतात था। बेगम की ऊंची आवाज़ सुनकर मजीद सहम गया और कहने लगा, आहिस्ता बोलें, हमसायों की नज़रों में हमारा सॉफ्ट इमेज खराब हो जाएगा। हमसायों के नाम से बेगम और गुस्से में आ गई और कहने लगी, हमसाये कौन होते हैं एतराज़ करने वाले? मैं उनके करतूतों से भी अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, मैं उनकी ऐसी तैसी कर दूंगी। इस पर पीडी ने तशवीशनाक लहजे में बेगम से कहा, लगता है तुम हमसाया मुल्क के वज़ीर आज़म से इंस्पायर हो, मगर ये याद रखो शीदो, मोदियाना तर्ज अमल इस खिते के अमन के लिए बहुत ख़तरनाक होगा। खुदारा वायलेंस से परहेज़ करो, ताकि खिते का अमन खतरे में पड़ने से महफूज रहे। भाभी कहने लगी, मैं किसी खतरे शतरे से नहीं डरती। इस पर सफारतकार शोर लजाजत पर उतर आया और कहने लगा, देख शीदो, याद है ना, पुदीने की चटनी के मामले पर भी हमारा इख्तलाफ राय था। फिर मज़ाकरात हुए और टूट गए, फिर हुए फिर टूट गए, मगर मज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक हुआ और मज़ाकरात के कई अदवार के बाद कंसेंसस हो गया कि डाइनिंग टेबल पर कोई और चटनी रखी जा सकती है, मगर पुदीने की चटनी नहीं रखी जाएगी। लिहाजा जिस तरह चटनी इशू पर हम आज एक पेज पर हैं, इसी तरह करेला इशू पर भी हमें एक पेज पर होना चाहिए। इस पर भाभी एहतजाज करते हुए मुझसे मुखातिब हुई, देखें भाईजान, मेरा पूरा नाम रशीदा बेगम है, इससे पूछें ये मेरा नाम पुट्ठा क्यों बुलाता है? ओह नो, मैं तो प्यार से कहता हूँ। पीडी ने वजाहत की और मैंने भी उसके मौक़िफ़ की तायद की, तो भाभी किसी हद तक कायल हुई, मगर फिर कहने लगी,
مگر یہ کیا پاگلوں والی بات کر رہا ہے کہ ایک پیج پر ہوں؟ اگر یہ کہے کہ ہم ایک بیڈ پر ہوں یا ایک صوفے پر ہوں تو پھر تو ٹھیک ہے، مگر ایک صفحے پر ہم دونوں کیسے آ سکتے ہیں؟ بھائی صاحب یہ کبھی کبھی بالکل پاگلوں والی باتیں کرنے لگتا ہے۔ امریکہ میں رہ کر یہ کچھ زیادہ ہی پڑھ لکھ گیا ہے، جس سے اس کے پیچ ڈھیلے ہو گئے ہیں۔ اس موقع پر پی ڈی کا دوست ریٹائرڈ کرنل گھومن، دونوں امریکہ میں اکٹھے رہے تھے، آ پہنچا اور آتے ہی کہنے لگا، ڈیئر، میں پاس سے گزر رہا تھا کہ تمہارے گھر سے جنگی طرز کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اب جہاں جنگی ماحول ہو وہاں کرنل گھومن نہ پہنچے، یہ ممکن ہی نہیں۔ اب بتاؤ وار سچویشن کیا ہے، تاکہ دونوں فریقوں کو جنگ جیتنے کے لیے بڑی مؤثر سے اسٹریٹجی بنا کر دوں۔ او ہو کرنل، تم ہر وقت وار کرنے اور وار کروانے پر ہی تلے رہتے ہو، جہاں کوئی جنگ نہیں ہو رہی۔ ایک چھوٹا سا ایشو ہے، اس پر فری کین میں بات چیت چل رہی ہے، مذاکرات سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پی ڈی نے بات ختم کی تو میں نے اس چھوٹے سے ایشو کے بارے میں تھوڑا سا اشارہ کیا۔ اس پر کرنل گھومن کہنے لگا، دیکھیں مجھے بینگن پسند نہیں ہے، آپ کی بھابھی کو بتا دیا تھا کہ بینگن پر پکا کراس لگا دو۔ منع کرنے کے باوجود ایک روز وہ بینگن پکانے سے باز نہ آئی تو پھر آپ کے بھائی کرنل گھومن کا بھی میٹر گھوم گیا، گھر پہنچ کر جاتے ہی اٹیک کر دیا۔ میں نے پوچھا، بھابھی صاحبہ پر؟ کہنے لگے، نہیں، بینگن والی ہانڈی پر۔ پہلی سرجیکل سٹرائک نے ہی ٹارگٹ کو بالکل ڈسٹرائے کر کے رکھ دیا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، کرنل صاحب آپ نے بیگم صاحبہ پر اٹیک کر کے انہیں ہی؟ کہنے لگا، نہیں، پہلی بار بیگم نہیں ہانڈی ہٹ ہوئی تھی، بس اس کے بعد ایسی غلطی کرنے کی کسی کو جرت نہیں ہوئی۔ بس کرنل صاحب انٹرو پر زور رکھیں، انٹرو بڑا زبردست ہونا چاہیے، باڈی کمزور بھی ہو تو کام چل جاتا ہے۔ ایک اجنبی نوجوان نے داخل ہوتے ہی بڑی بے تکلفی سے کہا۔ کرنل گھومن نے اس کی بے تکلفی پر حیران ہوتے ہوئے پوچھا، مگر اے کمزور باڈی والے تیز ترار نوجوان، تم ہو کون؟ اس پر پی ڈی نے تعارف کراتے ہوئے کہا، یہ ٹی وی اینکر ہے اور ہمارے دفتر کا ریگولر وزیٹر ہے۔ اچھا تو یہ ہے وہ صاحب جو پروگرام کا آغاز کرتے ہیں؟ تو کرنل صاحب نے فکرہ اچک لیا اور کہنے لگے، پروگرام کے تعارف کے وقت ایسا لگتا ہے کہ یہ ابھی ایک طرف روسی صدر پیوٹن کو اور دوسری طرف طیب اردوان کو لا بٹھائیں گے اور ان کے ساتھ درمیان میں امریکی صدر بیٹھا ہوگا، مگر مہمان سامنے آتے ہیں تو وہی گرہن زدہ چند، وہی ڈسکو داڑھی والے ولی، وہی ملال زدہ چہرے۔ اینکر نے اس پر کرنل صاحب کا فکرہ پکڑ لیا اور کہنے لگے، کرنل صاحب آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ ایسے چہرے دیکھ دیکھ کر خود ہمارے سر میں درد ہونے لگتا ہے۔ ڈاکٹر تو دل اور گردے کے مریضوں کو دوائی کے ساتھ ایسے چہرے دیکھنے سے پرہیز لکھ کر دے رہے ہیں، مگر ہمارے نالائق پروڈیوسروں کے پاس ایک تو فون نمبر بڑے محدود ہوتے ہیں، دوسرے اب عوام بھی ہمارے پروگراموں سے تنگ آ گئے ہیں، اس لیے معقول لوگ آتے بھی نہیں ہیں۔ اس موقع پر ایک بھاری بھرکم شخص داخل ہوا اور کہنے لگا، دوسروں کا تو میں نہیں کہتا، مگر ایک فارغ البال شخص کمال کا تجزیہ کرتا ہے، ہر چیز کو سلیقے سے علیحدہ علیحدہ کر کے رکھ دیتا ہے، گردے علیحدہ، چانپیں علیحدہ، دل الگ اور مغز علیحدہ۔ اینکر سے ناراض گیا، اس نے فوراً پوچھا، پاجی آپ کسائی ہیں؟ نہیں، اگر آپ کسائی نہیں تو پھر آپ گجرانوالہ کے رہنے والے ہیں۔ اس پر ہمارے دوست پی ڈی صاحب کو وضاحت کرنی پڑی کہ ہاں یہ کسائی نہیں، گجرانوالہ کے رہائشی ہیں، وہاں کے معروف بزنس مین ہیں اور اس دھرتی کے ہر سپوت کی طرح خوش خوراک ہیں۔ یہ اپنی بیٹیوں کے اوصاف سے بے خبر ہو سکتے ہیں، مگر بوٹیوں کے فضائل سے پوری طرح آگاہ ہیں۔ اس دوران بھابھی رشیدہ کی آواز گونجی کہ کھانے کی باتیں ہو رہی ہیں تو سب صاحبان کھانا کھا کر جائیں۔ سب لوگ خاص طور پر اور میرے اپنے پی ڈی چوری صاحب کان کھول کر یہ خوشخبری سن لیں کہ آج کریلے ہی پکن گے۔